बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। मेरा नाम अरशद मंजूर है और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सादा सी बात। मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई थी और उसमें मैंने बताया था कि इंसान को अल्लाह ताला ने दोनों रास्ते दिए हैं और वो गलत और सही का इंतखाब जो है वो ख़ुद से कर सकता है। गलत और सही रास्ते का जो इंतखाब है उसका इख्तियार अल्लाह ताला ने इंसान के पास रखा है और वो उन दोनों रास्तों में से किसी का भी इंतखाब अपनी मर्ज़ी से कर सकता है। अब ये उस पे डिपेंड करता है कि वो सही फ़ैसला करता है और सही रास्ते का इंतखाब करता है या गलत फ़ैसला करता है या गलत रास्ते का इंतखाब करता है। ये टोटली इंसान पे डिपेंड करता है। सही रास्तों पर चलने वाले के लिए अल्लाह ताला ने इनाम व इकराम रखे हैं और दुनिया में भी उसका इनाम दिया जाता है ज़ाहिर है, और उसके फ़वाइद जो हैं, उसके जो समरात हैं वो उस तक पहुँच जाते हैं और आखिरत में भी ज़ाहिर है कि अल्लाह ताला ने उसके लिए फ़ायदे रखे हैं और बहुत सारे इनाम व इकराम रखे हैं। और ज़ाहिर है किसी तरह जो गलत रास्ते का इंतख़ाब करते हैं उनके लिए अल्लाह ताला ने दर्दनाक अज़ाब की नवीद सुनाई है और यहाँ पे भी अल्लाह ताला ने उनको दुनिया में भी इसका मज़ा चखाया है। और बहुत सारे लोग हैं जो गुनाह करते हैं और उसका मज़ा दुनिया में ही पा लेते हैं। हाँ, लेकिन आखिरत में तो बहुत ही दर्दनाक एक अज़ाब रखा है। लेकिन साथ ही अल्लाह ताला ने तौबा का जो दरवाज़ा है वो भी कभी बंद नहीं किया और क़यामत के आने से पहले ये कभी बंद नहीं होगा। कोई भी इंसान कभी भी तौबा कर सकता है, अल्लाह ताला से रुजू कर सकता है और अल्लाह ताला इतने मेहरबान हैं कि वो हमारी तौबा को कबूल भी फ़रमाते हैं। अब माज़ी किसी का कुछ भी रहा हो, अल्लाह ताला उसको हिदायत अगर देना चाहें तो वो किसी भी स्टेज पर, ज़िंदगी की किसी भी मौके पर, किसी भी मोड़ पर उसको हिदायत अता फ़रमा सकते हैं। और बहुत सारे लोग हमारे सामने गुज़रे हैं, बहुत सारे लोगों के किस्से हम सुनते हैं। क़ससुल औलिया में अगर आपने पढ़ा हो तो बहुत सारे औलिया ऐसे गुज़रे हैं जो पहले बहुत ज़्यादा गुनाहगार थे, चोर थे, डाकू थे, कज़ाक थे और दुनिया का हर ऐब उनमें पाया जाता था और बहुत ही गुनाहगार थे। लेकिन अल्लाह ताला ने उनको ऐसी हिदायत अता फ़रमाई जिसके बाद उस हिदायत को ज़वाल नहीं हुआ और वो अल्लाह ताला के वली ठहरे और उसके बाद वो ज़माने के लिए एक मिसाल बन गए। तो अल्लाह ताला आज के दौर में भी आज के इंसान को भी हिदायत अता फ़रमा सकता है। ऐसा तो कुछ नहीं है कि अल्लाह ताला पहले हिदायत फ़रमाते थे और अल्लाह ताला के वली बन जाते थे लोग, लेकिन अब अल्लाह ताला ने हिदायत देना बंद कर दी है या छोड़ दी है, ऐसा कुछ नहीं है। तौबा का जो दरवाज़ा है वो हर वक़्त खुला रहता है और इंसान जब चाहे अल्लाह ताला से रुजू कर लेते हैं और अल्लाह ताला उनके गुनाह माफ़ फ़रमा देते हैं और वो यकीनन बहुत ज़्यादा रहीम है, बहुत ज़्यादा रहमान है। अब माज़ी किसी का कुछ भी रहा हो, किसी इंसान को इख्तियार नहीं पहुँचता कि वो उस पे कीचड़ उछाले या उस पे बात करे और उसकी बुनियाद पर उसकी जो मौजूदा ज़िंदगी है या जो उसका मौजूदा स्टेटस है, जो उसमें तब्दीली आई है, हम उसको भी नज़रअंदाज करें या उसको भी हिट करें। चलें आज चलो बात कर लेते हैं इमरान खान की। माज़ी उसका इस तरह का रहा है कि वो कोई अच्छी राय नहीं पाई जाती उसके बारे में लोगों के दरमियान, लेकिन आजकल जो उसकी ज़िंदगी में एक तब्दीली आई है या वो जिस तरह से बात करता है उसको सुना जाना चाहिए, उसको सराहा जाना चाहिए। और अल्लाह ताला हिदायत किसी को भी अता फ़रमा देते हैं और किसी से भी अपने दीन की जो है वो इशाअत करवा देते हैं और अपने दीन का जो काम है वो ले सकते हैं। देखिए, इमरान खान जो है वो उसने हर फ़ोरम पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात की है, उनकी नामूस की बात की है। और अब देखें, जनरल असम्बली जो है वो दुनिया का सबसे बड़ा फ़ोरम है जहाँ पे आप बात कर सकते हैं। आप अपनी बात जो है वो दुनिया के हर मुल्क में रहने वाले लोगों तक पहुँचा सकते हैं। तो वहाँ पे खड़े होकर अगर एक बंदा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस पर बात करता है और लोगों को बताने की कोशिश करता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दिलों में रहते हैं और उनकी शान में किसी किस्म की गुस्ताखी जो है वो हमारे दिलों को तकलीफ़ देती है, तो आप ऐसे शख्स के बारे में अगर ये बात करें कि वो मज़हब की तौहीन करता है, तो यार ये ज़्यादती है, बहुत नाइंसाफ़ी है। अल्लाह ताला ने अगर उसको हिदायत अता फ़रमाई है और अल्लाह ताला उससे अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त की जो है वो हिफ़ाज़त करवाना चाह रहा है या उससे वो काम लेना चाह रहा है, तो आप कौन होते हैं इस काम को रोकने वाले? देखें, सियासी फ़ायदे के लिए या अपने दुनियावी फ़ायदे के लिए कोई इस तरह की अगर बात करता है और कोशिश करता है कि लोगों के जो मज़हबी जज़्बात हैं उनको उभार कर किसी लाइल्म शख्स या किसी सादा दिल आदमी को उकसा कर उस बंदे पर हमला करवा दिया जाए और कोई सियासी फ़ायदा हासिल कर लिया जाए, तो ये एक नामुनासिब बात है।
شیطان نے اللہ تعالیٰ سے جب وعدہ کیا تھا کہ میں تیرے بنائے ہوئے انسانوں میں سے بہت سارے لوگوں کو گمراہ کر دوں گا اور وہ سیدھے راستے سے بھٹک جائیں گے، تو اس نے یہ کہا تھا کہ میں ہر حد تک جاؤں گا۔ تو اب آپ سوچ لیجئے، سمجھ لیجئے کہ آپ شیطان کے اس وعدے میں کتنا آتے ہیں، شیطان کے اس وعدے میں آپ کتنا پھنسے جا رہے ہیں، اور دنیاوی فائدہ حاصل کرنے کے لیے کسی پہ بھی بہتان بازی، کسی پہ بھی الزام تراشی لگا کر کوئی دنیاوی فائدہ حاصل کر لیتے ہیں۔ تو یہ انتہائی ایک گھٹیا بات ہے اور بہت ہی غلط بات ہے۔ دیکھیں، آپ یہاں پہ ہمیشہ کے لیے تو نہیں آئے، آپ نے واپس بھی جانا ہے، جا کے اپنے گناہوں کی یا جو آپ یہاں پہ کر رہے ہیں سب کا جواب دینا ہے۔ تو ہوش کے ناخن لیجئے، اور ایک بندہ جس نے دنیا جہان میں اس چیز کو اٹھایا ہے، اس سے پہلے کسی عالمی رہنما نے اس چیز پہ کوئی بات نہیں کی۔ OIC بھی بنی ہوئی ہے، اور بھی بہت سارے پلیٹ فارمز ہیں جن کے ذریعے سے ہم اس آواز کو پہلے اٹھا سکتے تھے، لیکن کسی نے کوئی ایکشن نہیں لیا اور کسی نے کوئی بات نہیں کی، اور نہیں اس چیز کو ہائی لائٹ کیا گیا۔ لیکن اس بندے نے آ کے واقعی اس پہ کام کیا ہے۔ اگر نیوٹرل ہو کے سوچا جائے تو اگر سیاسی بغض کو ایک طرف رکھا جائے، دیکھیں ہمارے جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں وہ ہم سب کے لیے رحمت ہیں، اور ان کی جو عزت ہے، جو ان کی ناموس ہے، وہ ہم سب کو پیاری ہونی چاہیے۔ جو اس پہ بات کرتا ہے یا جو اس کے لیے آواز اٹھاتا ہے، ہمیں اس کا ساتھ دینا چاہیے۔ اور سیاسی فائدے کے لیے اگر آپ اس بندے کی مخالفت کرتے ہیں، بھلے ہی وہ راستے پر ٹھیک راستے پر ہو، تو یار یہ غلط بات ہے، یہ ٹھیک بات تو نہیں ہے۔ آپ کو اس کا ساتھ دینا چاہیے اور اس کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے۔ اس نے رحمت اللہ عالمین اتھارٹی بھی قائم کی، پہلی دفعہ یونیورسٹیز میں جو ہے وہ PhD بھی اس پہ کروائی جا رہی ہے، اور بھی بہت ساری چیزیں بچوں کے سلیبس میں رحمت اللہ عالمین کے جو ٹاپکس ہیں ان کو رکھا گیا ہے، اور اسلام کے بارے میں بہت زیادہ مواد شامل کیا گیا ہے۔ تو یہ اس کے پازیٹیو چیزیں ہیں ساری، یہ اس کی ساری ایسی چیزیں ہیں جو اسلام کی ترویج کے لیے، اسلام کی ترقی اور اشاعت کے لیے ہیں۔ تو ہم اپنی کم علمی اور بے عقلی میں پڑھ کر اگر ایک ایسے بندے کے لیے لوگوں کو اکسا رہے ہیں کہ وہ ایک غلط آدمی ہے یا وہ مذہب کی توہین کرتا ہے، دیکھیں وہ عالم تو نہیں ہے۔ لوگ بات کر جاتے ہیں کہ اس نے خاتم النبیین جو ہے وہ صحیح لفظ ادا نہیں کیا تھا، تو لہٰذا وہ جو ہے وزیر اعظم بننے کے قابل بھی نہیں ہے۔ اب دیکھیں آپ کی اسمبلی کے فلور پہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ سورۃ اخلاص بھی ٹھیک سے نہیں پڑھ سکتے، ایک چھوٹی سی سورۃ قرآن شریف کی جو ہر بندہ نماز میں پڑھتا ہے، تو بہت سارے لوگ جو ہیں ان کو وہ بھی نہیں آتی۔ ایک بندہ جو ہے وہ اس کا تلفظ ٹھیک نہیں ہے یا وہ اس کو صحیح طریقے سے ادا نہیں کر سکتا، تو لہٰذا جو ہے وہ ایک غلط آدمی ہے یا وہ مذہب کی توہین کرتا ہے۔ جتنے کام عمران خان نے کیے ہیں، اگر نیوٹرل ہو کے سوچا جائے تو اتنے کام اور کسی نے نہیں کیے۔ پاکستان میں کوئی ایسا بندہ نہیں ہے، میرا خیال میں پوری دنیا میں ایسا کوئی بندہ نہیں ہے جس نے اس طرح کی ایک تگڑی آواز جو ہے وہ بلند کی ہو اور لوگوں کو بتایا ہو کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے کیا معنی رکھتے ہیں، یہ ان کی جو عزت ہے وہ ہمارے لیے ہمارے مال و جان، ہمارے ماں باپ کی عزت سے بڑھ کر ہے۔ اس نے یہ لوگوں تک یہ بات پہنچائی ہے۔ تو اگر آج ہم میں سے کوئی اٹھ کر یہ بات کرتا ہے یا اس کے جو سیاسی مخالفین ہیں اگر اس بات کو ہائی لائٹ کرتے ہیں تو وہ سراسر ایک سیاسی فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں، اور اس میں کوئی صداقت نہیں ہے۔ تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ کوئی بھی لا علمی میں جو ہے وہ یا بغض میں کوئی ایسا قدم نہ اٹھائے یا ایسا قدم اٹھانے کی جسارت نہ کرے جس کے لیے اسے کل اللہ تعالیٰ کے روبرو جواب دینا پڑے۔ ہم کسی کے دل میں جا کر نہیں جھانک سکتے، یہ خالصتاً اللہ تعالیٰ کا معاملہ ہے اپنے بندے کے ساتھ، اور وہ اسی کو نمٹ لینا چاہیے اس سے۔ آج کے ویلاگ میں جو ہے وہ یہی بات کرنا تھی کہ ایک ایسا بندہ جس نے پوری دنیا میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کی بات کی ہو، ناموس کی بات کی ہو، تو اس کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے، اس کے حق میں آواز بلند کرنا چاہیے، اور اس کو اگر کوئی نقصان پہنچانا چاہتا ہے تو اس کی مذمت کرنی چاہیے۔ اگر آپ کو میری بات اچھی لگی ہو تو براہ کرم میرا چینل جو ہے وہ اس کو سبسکرائب کیجیے گا، اور چینل کو گرو کرنے میں میری مدد کیجیے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔